नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल आदून। अन अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल सबअतुन ला यंज़ुरुल्लाहु तआला अज़्ज़ व जल्ल इलैहिम यौमल क़ियामह व ला युज़क्कीहिम व ला यजमअहुम मअल आलमीन यदखिलुहुमुन नार अव्वलद दाखिलीन इल्ला अन यतूबू फमन ताब अलैहि। अन्नाकिहु यद वल्फाइलु वल्मफ़ऊल वल्मुदमिनु बिलख़म्रि वज़्ज़ारिबु अबवैहि हत्ता यस्तगीथ वल्मुअज़ी जीराना हत्ता यलअनू वन्नाकिहु हलीलत जारिह रुविया फ़ी शुअबिल ईमान। मेरे वाजिबुल एहतराम सुनने वालों, देखने वालों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आप हज़रात के सामने बहुत ही अहम बात, जिसमें आजकल अक्सर नौजवान तबक़ा मुब्तला है और इस गुनाह के दलदल में बहुत सारे लोग ही मसरूफ़ हैं, तो उस गुनाह का ज़िक्र करूँगा और उसका इलाज भी ज़िक्र करूँगा। मैंने सूरतुल मुमिनीन की कुछ आयतें आपके सामने पढ़ी है। सूरतुल मुमिनून में फलाह याफ्ता मुमिनान की सिफ़ात ज़िक्र है कि कामयाब मुमिनीन कौन है। उनमें से एक सिफ़त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ज़िक्र फरमाया वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, कि फलाह याफ्ता मुमिनीन वो है जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन। दो किस्म के अफराद है, उनसे आदमी अपना जो ख्वाहिश है वो पूरा कर सकता है। नंबर एक बीवी है, नंबर दो लूंडी। क्योंकि आजकल लूंडियों का निज़ाम ख़त्म हो चुका है, तो अब एक ही रास्ता रह गया है, वो है बीवी। कि अपनी बीवी से आदमी अपना शहवत पूरा कर सकता है। अगर वो अपनी बीवी से शहवत पूरा करेगा तो फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, उस पर इस बारे में कोई मुलामत ही नहीं होगी। बल्कि क़ाज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हर गुनाह के बाद दिल में एक जुल्मत पैदा होता है, एक तारीकी, सिवाय इसके कि आदमी जब अपनी बीवी के साथ मुजामअत करता है तो इसके बाद आदमी दिल के अंदर एक नूरानियत महसूस करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, लेकिन इसके अलावा जो रास्ते हैं फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल आदून, जो इसके अलावा कोई और राह तलाश करेगा तो ये लोग हद से तजावुज़ करने वाले हैं। इसमें वराअ ज़ालिक, इसमें कई किस्म के महल दाखिल है। पहले नंबर ये है कि एक आदमी अपनी बीवी को छोड़कर कौमिलूत का अमल करता है तो ये भी हद से तजावुज़ करने वाले हैं। ये अमल भी आजकल बहुत ज़्यादा आम हो चुका है। अपनी बीवी को छोड़कर, हक हलाल बीवी को छोड़कर कोई आदमी लोंडाबाजी करता है तो ये भी हद से तजावुज़ करने वाला है। इसी तरह बीवी से शहवत पूरा करने का जो महल है वो क़ुबुल है, सामने वाली जगह है। लेकिन अगर कोई सामने वाली जगह को छोड़कर
پیچھے والی جگہ میں اپنی شہوت پورا کرتا ہے تو یہ بھی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، کیونکہ اللہ نے فرمایا فَأْتُوا حَرْثَكُمْ، اپنے فصل میں آؤ جس طرح تم چاہو، تو فصل کی جگہ وہ سامنے ہے، پیچھے نہیں ہے، وہ گندگی کا جگہ ہے۔ تو جو اپنی حق حلال بیوی کے محل کو چھوڑ کر دوسرے محل میں شہوت پورا کرتا ہے تو یہ بھی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ جو آدمی لونڈا بازی کے عمل میں مصروف ہے تو یہ بھی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ اسی طرح جو آدمی اپنے ہاتھ کے ذریعے سے شہوت پورا کرتا ہے، اپنے ہاتھ کے ذریعے سے منی نکالتا ہے تو یہ بھی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ قرآن مجید کی اس آیت کریمہ سے اس عمل کی حرمت وہ ظاہر ہو گئی ہے، جس میں آج کل نوجوان طبقہ مصروف ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ نکاح مہنگا ہو گیا اور زنا سستا ہو گیا۔ نکاح مہنگا ہو گیا، جب ہر آدمی کے جیب میں یہ گناہ کا اعلیٰ موبائل موجود ہے تو ظاہر بات ہے وہ اس میں ہر قسم کی چیز دیکھے گا، اور اس کے دل میں خوف خدا نہیں رہے گا کہ مجھے کوئی ذات ہے جو دیکھ رہا ہے۔ تو جب جوان آدمی غلط فلمیں دیکھے گا تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ وہ اپنے ہاتھ کے ذریعے سے اپنے آپ کو فارغ کرے گا۔ اس کا جو اخروی گناہ ہے وہ تو آدمی جب سنے تو بال کڑے ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی دنیاوی نقصان یہ ہے کہ آدمی شادی کے قابل نہیں رہتا، پوری زندگی ہاتھ سے وہ یہ گناہ کرتا ہے، ہاتھ کے ساتھ زنا کرتا ہے، تو پھر بالآخر وہ شادی کا لائق بھی نہیں رہتا، اس کا نفس پتلا ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے۔ تو اس کا وبال دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی ملتا ہے۔ تو میری درخواست ہے تمام نوجوانوں سے کہ اس گناہ کو چھوڑے، اور جلد ہی جلد جو غیر شادی شدہ ہے وہ شادی کا انتظام کر لے۔ اگر شادی ہو گئی ہے تو انشاءاللہ اس گناہ کی لت سے آپ سب حضرات فارغ ہو جائیں گے۔ اس کا خاتمہ شادی ہی ہے، لیکن آج کل ہمارا معاشرہ یہ ایسا بن چکا ہے کہ شادی مہنگی ہو گئی ہے اور زنا سستا ہو چکا ہے۔ تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، قرآن مجید کے نصوص سے اس کی حرمت ثابت ہوتی ہے۔ اسی طرح معارف القرآن میں مفتی اعظم پاکستان علامہ مفتی محمد شفیع العثمانی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ ابن جریج رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے عطا سے دریافت کی استمناء بالید سے متعلق کہ ہاتھ کے ذریعے سے کوئی اپنے آپ کو فارغ کرتا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا یہ بہت مکروہ عمل ہے۔ اسی طرح حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن کچھ لوگ ایسے آئیں گے جن کے ہاتھ حاملہ ہوں گے، حضرت عطا فرماتے ہیں کہ میرا گمان یہ ہے کہ اس سے وہ لوگ مراد ہے جو اپنے ہاتھ سے شہوت پورا کرتے ہیں۔ سعید ابن جبیر رحم اللہ فرماتے ہیں اللہ ایسے قوم پر عذاب نازل فرماتے ہیں جو اپنے ہاتھ کے ذریعے سے اپنی شرمگاہ سے کھیلتے ہیں۔ کتنا بڑا گناہ ہے، آپ نے سماعت فرمائی، لیکن پھر بھی اکثر نوجوان اس گناہ میں مبتلا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے ملعون من نکح یدا، اس آدمی پر اللہ کی پٹکار ہے جو اپنے ہاتھ کے ذریعے سے زنا کرتا ہے، اپنے ہاتھ کے ساتھ نکاح کرتا ہے، اپنے ہاتھ کے ساتھ زنا کرتا ہے، اپنے ہاتھ سے شہوت پورا کرتا ہے، اپنے آپ کو فارغ کرتا ہے۔ اگرچہ اس حدیث پر بعض حضرات نے کلام کیا ہے لیکن اس میں ضعف شدید نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ امت نے اس کو لیا ہے، اس کو تلقی بالقبول کا درجہ حاصل ہو چکا ہے۔ اسی طرح حدیث پاک میں آتا ہے عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سبعۃ لا ينظر اللہ عز وجل الیہم یوم القیامہ، کہ 7 آدمی ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ ان کو رحمت کے نظر سے بھی نہیں دیکھیں گے، ولا يدخلهم، اور اللہ رب
वला यजमउहुम मअल आलमीन, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जो बड़ा मजमा होगा उनके साथ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जमा नहीं करेंगे। और फरमाया वयदखिलुहुमुन नार अव्वल दाखिलीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे पहले उन लोगों को जहन्नम में दाखिल करेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्ला अय्यतूबू इल्ला अय्यतूबू इल्ला अय्यतूबू, मगर ये कि वो तौबा करे तौबा करे तौबा करे इस कभी अमल से। फरमाया फमन ताबा ताबल्लाहु अलैहि, जो तौबा करेगा अल्लाह उस पर अपना रहमत नाजिल फरमाएगा। उनमें से एक कौन है अन्नाकिहु यदा, जो अपने हाथ के ज़रिए से अपनी शहवत को पूरा करता है, अपने हाथ से मनी निकालता है, तो क़यामत के दिन में अल्लाह उनको रहमत की नज़र से भी नहीं देखेंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको सबसे पहले जहन्नम में दाखिल करेंगे, इल्ला ये कि वो तौबा करे, इल्ला ये कि वो तौबा करे। 7 आदमी ज़िक्र है, तफसीली रिवायत है। अज़ीज़ दोस्तों, इस वीडियो पैगाम के ज़रिए से मेरा तमाम नौजवानों को ये अपील और दरख्वास्त है कि जो नौजवान भी इस गुनाह में मुब्तला है, अल्लाह उनको इस गुनाह से निजात अता फरमाए और जल्द ही जल्द अल्लाह ताला तमाम नौजवान जो गैर शादीशुदा है उनको शादी की तौफीक अता फरमाए। गुनाह एक इतना बड़ा गुनाह है कि इसमें दुनियावी खसारा भी है और उखरवी खसारा भी है। जो कुछ कहा और सुना, अल्लाह इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अमा तौफीक इल्ला बिल्लाह, अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब।